वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू माय चैनल। इस नावल के तमाम तर्जुमला हकूक़ मुसन्नफ़ा के नाम महफूज हैं। वो अपने पीसी के सामने बैठी इंटरनेट पर चैटिंग में मसरूफ़ थी, जब भी आने वाली ईमेल्स पर फराह चंद सेकंड को हिल भी नहीं सकी। आप कैसी हैं और मेरी ईमेल्स का जवाब क्यों नहीं दे रही? प्लीज़ मुझे जवाब दें, मैं शिद्दत से मुंतज़िर हूँ। मॉनिटर की स्क्रीन पर नज़र आने वाले ये अल्फ़ाज़ फराह के दिल और दिमाग में घूम रहे थे। वो अक्सर इंटरनेट पर चैटिंग करती रहती थी, मगर पिछले चंद माह से इसे इस किस्म की मेल्स आनी शुरू हो गई थी। शुरू में तो इसने भी जस्ट फॉर एंजॉयमेंट इनका जवाब भी दिया था। मेल्स के ज़रिए से ही इसे इल्म हुआ कि प्रिंस नाम का वो कोई लड़का है, पाकिस्तान में ही रहता है, मगर कहाँ ये इसने कभी बताने की कोशिश नहीं की थी। वो अपनी तालीम एमबीए बताता था। शुरू में वो बहुत अच्छे इंसानों की तरह मेल्स भेजता था, मगर फिर इसकी मेल्स पढ़कर इसे नहीं लगता था कि ये इस लड़की का असल नाम होगा, बल्कि वो तो इस बात से भी खाइफ थी कि वो लड़की हो और लड़का बनकर इसको बेवकूफ़ बना रही हो। फराह को खौफ आने लगा था। फराह ने इसे अपने बारे में कभी कुछ भी बताने की कोशिश नहीं की थी, बल्कि शुरू में जब इसने फराह से इसका नाम पूछा था तो फराह ने शरारत से लिख दिया था, अगर आप प्रिंस हैं तो हम प्रिंसेस हैं। और प्रिंसेस के नाम नहीं हुआ करते। तब से अब तक वो इसे प्रिंसेस ही कहता था, मगर अब सिर्फ एक हफ्ता पहले ही इसने फराह को वो सब कुछ बताकर न सिर्फ हैरान कर दिया था, बल्कि खौफजदा भी कर दिया था। तो जो कोई भी था, फराह सईद अहमद के मुतल्लिक़ अच्छी खासी मालूमात रखता था। वो न सिर्फ इसका असल नाम जानता था, बल्कि वो तीनों भाइयों, अम्मी, अबू, फराह के फैमिली बैकग्राउंड और अब्बू के बिजनेस से मुतल्लिक़ भी अच्छी खासी मालूमात रखता था। वो सेकंड ईयर में पढ़ती, ये भी इल्म था। इस दिन फराह वाकई सचमुच डर गई थी। वो ना जाने कौन था या फिर इसका पता नहीं क्या मकसद था, मगर फराह को हकीकी तौर पर इसकी ईमेल से खौफ महसूस होने लगा। जैसे इस वक्त भी वो ये ईमेल पढ़कर डर गई थी। फराह, प्लीज़ मुझे रिप्ले करो, मुझे पता है कि तुम मेरी सारी ईमेल्स पढ़ रही हो, बस एक दफ़ा नहीं पढ़ाओ, मैं तुम्हारा जवाब पढ़ना चाहता हूँ, प्लीज़। एक और ईमेल आ गई थी। फराह के हाथ कीबोर्ड पर लफ्ज़ रह गए। या अल्लाह, मैं क्या करूँ? अगर वो वाकई कोई लड़का हुआ तो? वो ये सोचकर ही दहल गई थी। इसका क्या मकसद हो सकता है? मुझसे नेट पर चैटिंग करने से लेकर अब तक के हर अमल में एक सोचा समझा मंसूबा साफ दिखाई दे रहा है। फिर वो मुझसे मुतल्लिक़ दुरुस्त मालूमात कैसे रखता है? वो जूं-जूं हो रही थी, इसका दिमाग फटने को था। वो जो कोई भी है, मुझे एक दफ़ा इससे दो टोक बात करनी चाहिए। इसकी मालूमात की कम से कम तरदीद तो कर ही सकती हूँ। अगर फिर भी वो ना माना तो मैं साफ-साफ बात करूँगी, वरना नेट इस्तेमाल नहीं करूँगी या अपना ईमेल एड्रेस ही तब्दील कर लूँगी। फिर वो जो कोई भी है, भला क्या कर लेगा? काफ़ी देर सोचने के बाद इसके ज़हन में ये हल पेश किया था, हाँ, मुझे इसकी मेल्स का जवाब ज़रूर देना चाहिए। इस तरह मैं इसकी मालूमात पर सच का यकीन सब्त कर रही हूँ। कम से कम इसकी मालूमात की ही रद्द कर सकूँ। इस तरह खौफज़दा होने से भला क्या हो सकता है? इस सोच के साथ ही इसे कुछ हौसला हुआ। कीबोर्ड पर इसकी उँगलियाँ तेज़ी से हरकत करने लगी थीं। मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? इसने एंट्री की दबा दी। शुक्रिया फराह, आपका। मेरा ख्याल तो आया, अगर आज भी आप मेरी मेल्स का जवाब नहीं देती तो कल मैंने आपके घर आ जाना था। इसकी तवक्को से भी जल्दी जवाब मौसूल हुआ था। इसके अल्फाज ने फराह को भक से उड़ा दिया था। मैं फराह नहीं हूँ, समझे आप मिस्टर प्रिंस। खौफ के साथ साथ इसके अंदर मजम्मत की भी एक शदीद लहर उठी। तो तुम फराह हो, तुम्हारे 22 साल का दिल मुझे तुम्हें लाखों लड़कियों में भी पहचानने की गलती नहीं करने देता, माय डियर फराह। सईद अहमद फराह के हाथ देखकर दिल को छूने लगे थे। फराह का दिल चाहा कि काश वो जो कोई भी था वो इसके सामने होता तो वो इसका सर फाड़ देती। तुम कौन हो और क्या चाहते हो? वो जितनी भी तरदीद करती वो कोई भी था, इसकी मालूमात बड़ी अपडेट थी, इसलिए इसने मजीद में फराह नहीं के अल्फाज लिखने के बजाय इससे असल बात मालूम करना चाही थी। ये इसका खुद पैदा करदा मसला था, जिसे इसने खुद ही हैंडल करना था। मैं जो कोई भी हूँ, इस बात को जान लो। बस माय डियर फराह, ये याद रखना कि मैं तुमसे बहुत शिद्दत से मोहब्बत करता हूँ। कब से ये तो शायद मुझे भी इल्म है, मगर तब से मुझे शिद्दत से तुम्हारे वजूद का एहसास हुआ, जब से तुम्हारी तस्वीर देखी थी। अब तो मुझे तुम्हारे चेहरे का एक एक नक्श अज़बर हो चुका है। मैं तो ये भी जानता हूँ कि तुम्हारी आंखों का रंग क्या है। वो आंखें फाड़े मॉनिटर की स्क्रीन को घूरे हुई थी। मेरी तस्वीर कहाँ से मिली थी? वो जो कोई भी था, अपने बारे में कभी भी बताने वाला नहीं था। सो तुम कौन हो? के सवाल को दोबारा दोहराने की बजाय इसने ये अल्फाज लिख दिए थे, ढूंढने वाले तो खुदा को भी ढूंढ लेते हैं। ये तो तुम्हारी तस्वीर है। फराह को लग रहा था जैसे ईमेल बेचने वाला इसके अहमकाना सवालात पर कहकहे लगा रहा हो। वो बुरी तरह उलझ गई। इसे इस दिन पछतावा होने लगा
عثمان بھائی سے فرمائش کرके اس نے اپنے پی سی پر انٹرنیٹ کی سہولت لگوائی تھی۔ پڑھائی کے لیے ڈیٹا لوڈ کرنا پڑتا ہے، پھر کالج سے آ کر سیکھے گئے سبق کو بھی کمپیوٹر پر دہرانا پڑتا ہے، اس لیے پلیز بھائی مجھے نیٹ کی سہولت مہیا کر دینا۔ عثمان بھائی سے انٹرنیٹ کی بات کرتے ہوئے اس نے کتنے آرام سے کہا تھا، جو کہ غلط بھی نہ تھا، بس کبھی کبھار وہ نیٹ پر چیٹنگ کرنے لگی تھی، اور وہ بھی بہت کم نیٹ پر۔ وہ جتنے بھی لوگوں سے چیٹنگ کرتی تھی، ان میں زرش کے علاوہ اس کی کالج کے فرینڈس اور چند ایک ماموں اور خالان کی بیٹیاں تھیں، کوئی بھی لڑکا نہ تھا۔ پہلی دفعہ اس پرنس نامی شخص کی آنے والی ای میل پر جواب دیا تھا، اور زندگی میں پہلی ہی چوری پہلے ہی پھندا ثابت ہو رہی تھی۔ خاندان میں زرش کے اور چند ایک کزن لڑکیوں کے علاوہ کسی اور کے پاس اس کا ای میل ایڈریس تھا ہی نہیں کہ وہ یہ سوچ سکتی کہ ان میں سے کسی کی شاید ہو سکتی ہے، مگر کون تھا جو اس قدر اپ ڈیٹ انفارمیشن رکھتا تھا؟ نہ صرف اسے معلومات حاصل تھی بلکہ اس کے پاس اس کی تصویر بھی تھی۔ وہ اس قدر کنفیوز ہو چکی تھی کہ خوف سے اس نے کمپیوٹر شٹ ڈاؤن کر دیا تھا۔ مجھے علی یا عثمان بھائی میں سے کسی ایک سے بات کرنی چاہیے، اس سے پہلے کہ میرے کردار پر ہو پائے۔ ادھر ادھر مسلسل چکر لگاتے ہوئے سوچ رہی تھی، نہیں میں بھلائی میں کیا کہوں گی، کیا بتاؤں گی، اس طرح تو میری اپنی ہی سب کی ہوگی، تو میں کیا کروں؟ یا اللہ تو ہی جانتا ہے۔ میری نیت صاف تھی، تک ہار کر بستر پر گر کر وہ زور و شور سے درود شریف کا ورد کرنے لگے تھے۔ جب بھی کوئی پریشانی میں مسئلہ ہو تو بیٹا درود شریف کا ورد شروع کر دیا کرو، درود ابراہیم سے ساری پریشانی ختم ہو جاتی ہے، اور اللہ اس جگہ سے پریشانی کا حل فرماتا ہے کہ انسان اس کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ بہت عرصہ پہلے سے دادی جان کی کہی بات یاد آ رہی تھی، وہ مزید خوشو و خضوع سے ورد کرنے لگی تھی۔ آج وہ جلدی آفس سے اٹھ گیا تھا، ارادہ چچا جان کے یہاں جانے کا تھا۔ کتنے دن ہو گئے تھے زرش کو دیکھتے ہوئے، اس سے ملے ہوئے۔ جس دن ظفر آیا تھا اس دن وہ ان کے یہاں آئی تھی، اس کے بعد وہ نہیں آئی تھی۔ پھر سمان احمد کو لاہور 4-5 دن کے لیے جانا پڑ گیا تھا۔ وہ 2 دن ہو گئے تھے واپس لوٹے ہوئے، مگر واپس آ کر وہ ایسا الجھا کہ رات بھر فارغ ہوتا تھا۔ دوسرا زرش بھی ان کے یہاں نہیں آئی تھی۔ آج واپس آتے ہی اس نے 2 بجے کے بعد کی اپنی ساری مصروفیت طے کر دی تھی۔ اب واپس سے نکلتے ہوئے 3 سے 4 بج گئے تھے۔ عثمان احمد جب ان کے گھر پہنچا تو چوکیدار نے گیٹ کھول دیا تھا۔ عثمان احمد سیدھا گاڑی اندر لے آیا تھا۔ گاڑی سے نکلتے ہی پہلی نظر لان کی چیئر پر بیٹھی زرش پر ہی پڑی تھی۔ عثمان کے ہونٹوں پر خود بخود مسکراہٹ آ ٹھہری تھی۔ آفس سے نکلتے ہوئے اس نے سب سے پہلے اسے دیکھنے کی خواہش کی تھی، اور بعض خواہشیں کتنی جلدی پوری ہو جاتی ہیں۔ وہ لان چیئر پر بیٹھی اپنی کتابیں بکھرے ان میں غرق تھی۔ گرین ہلکے شیڈ کی سوٹ میں وہ ڈھلتے سورج کا ہی ایک حصہ محسوس ہو رہی تھی۔ عثمان احمد نے اندر بڑھنے کے بجائے اس کی طرف قدم بڑھائے تو السلام علیکم۔ وہ اس قدر اپنے کام میں مگن تھی کہ عثمان احمد کی آمد کا نوٹس ہی نہیں لے پائی تھی۔ اب عثمان کی آواز پر فوراً اچھی، ارے آپ عثمان بھائی آپ! وہ ایک دم سیدھی ہوئی، پھر عثمان کو دیکھ کر ایک دم بے خود ہو گئی تھی۔ کتنے دنوں بعد تو وہ دیکھ رہی تھی۔ کیسی ہو؟ عثمان نے اس کے دھمکتے رخساروں کی لالی محسوس کرتے مسکرا کر پوچھا تھا۔ زرش کی آنکھوں پہ روشن چمکتے دمکتے ہیرے کچھ اور خیراکن ہو گئے تھے۔ میں تو بالکل ٹھیک ہوں، پتہ ہے عثمان بھائی ابھی میں آپ کو ہی یاد کر رہی تھی، اور میں نے چپکے سے گھر میں دعا بھی مانگی تھی کہ اللہ کرے عثمان بھائی آ جائیں۔ مجھے یقین نہیں آ رہا کہ آپ اتنی جلدی آ گئے ہیں۔ عثمان احمد اس کے بات پر ہنس دیا، چلو تمہاری دعا مجھے کھینچ کر یہاں لے آئی، اب بتاؤ مجھے کیوں یاد کیا جا رہا تھا؟ چیئر گھسیٹ کر بیٹھتے ہوئے عثمان نے پوچھا تو وہ فوراً سنجیدہ ہو گئی، مجھے یہ سوال سمجھ نہیں آ رہے تھے، کل میرا ٹیسٹ بھی اور ہمارے ٹیچر نے ہمیں کچھ نہیں سمجھایا، پچھلے 1 ہفتے سے چھٹی پر تھی، اب بات ہی ٹیسٹ دے دیا، جب سے کالج سے لوٹی ہوں انہیں کے ساتھ الجھی ہوئی ہوں۔ اس نے فوراً اپنا مسئلہ بتایا۔ عثمان نے ایک گہری سانس لی، تو مجھے فون کر کے بلا لیتی، فرح کے ساتھ مل کر حل کر لیتی، عثمان نے کہا تو زرش برے برے منہ بنانے لگی، کہاں بلوا لیتی، میں نے فون کرنا چاہا تھا مگر ماما نے منع کر دیا، بلکہ ڈانٹ بھی دیا کہ میں خود ہی سوال حل کرنے کی کوشش کروں، خواہ مخواہ آپ کو ڈسٹرب کرنے کی کوشش نہ کروں، بلکہ 3 دن سے مجھے آپ کے ہاں بھی جانے نہیں دے رہی، پتہ نہیں کیا ہوتا جا رہا ہے، انہوں نے بات بات پر مجھے ڈانٹتی تھی، آخر میں وہ واقعی رنجیدہ سی ہو گئی تھی۔ عثمان نے حیرانگی سے دیکھا تھا